अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। एहतराम मन की पहली 9 इकसात पहली 9 जो इकसात हैं वो मेरे पहले चैनल पे मौजूद हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट जितनी भी रिमेनिंग एपिसोड्स हैं इसकी वो मेरे इसी चैनल पे अपलोड होंगी। पहले वाली इकसात आपको प्ले लिस्ट से आसानी से मिल जाएंगी। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो चैनल सब्सक्राइब करें। जल्दी से 550 सब्सक्राइबर कंप्लीट करें ताकि आपको कल सफ़र मोहब्बत की एपिसोड मिले, वरना मैंने कल एपिसोड अपलोड नहीं करनी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आप लोगों को एपिसोड कैसी लगी। अब एपिसोड की तरफ चलते हैं। एहतराम मन एपी 10 रात के 9 बजे वो घर पहुंचे थे। कार पोर्च में गाड़ी रुकते ही वो अपनी साइड से उतरकर उसकी तरफ का दरवाज़ा खोलता अंदर की जानिब बढ़ गया था। वो उसकी पुश्त देखती अपने आंसू साफ करती उसके पीछे गई थी। दिलावर खान की फैमिली आ चुकी थी। आदर सबसे मिलकर उनके पास ही बैठ गया था। आदर खान, ये क्या तरीका है? बीवी को पीछे छोड़ आए हो। आलमगीर खान की गरजदार आवाज़ गूंजी थी। खान बाबा, आपकी पोती को अकेले चलने का शौक है। वो उसे देखकर तंजिया कहता जो आबरू और रुमैसा बेगम से मिल रही थी। उसकी बात सुनकर उसने अपने आंसुओं पर बामुश्किल ही काबू पाया था। मन्नत, ये तुम्हारे चेहरे पे निशान किस चीज़ का है? आबरू की बात सुनकर आदर अपने लब बेंच गया था, जबकि बाकी सब भी उनकी तरफ मतवज्जा हो गए थे। अदील खान उठकर मन्नत के चेहरे को देखते हैं। गुस्से से उनकी आंखें सुर्ख हो गई थी। आदर खान, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारी बेटी पे हाथ उठाने की? अदील खान की बात सुनकर सायरा खान ने अपने बेटे को बेयकीनी से देखा था। वो अपनी माँ की नज़रों में अपने लिए बेयकीनी देखकर नज़रें चुरा गया था। अदील खान, ये क्या कह रहा है तुम? अदील खान, ये क्या कह रहा है तुम? आदर मन्नत पे क्यों हाथ उठाएगा? बाबा, इसके चेहरे पे उंगलियों के निशान हैं। मैं अपनी बेटी को तुम्हारे साथ इसलिए नहीं भेजा कि तुम ये सब करो। उसके साथ वो लावारिस नहीं है। मन्नत, इधर आओ मेरे पास। खानम की आवाज़ सुनकर वो इनके पास गई थी। यहाँ बैठो और बताओ, आबदर ने तुम पे हाथ उठाया? वो उसका अर्स छू कर पूछती हैं। उंगलियों के निशान तो उन्हें भी नज़र आ गए थे, लेकिन वो मन्नत के मुंह से सुनना चाहती थी। दिलावर खान की जोजा समीना खान ये सब देखते घबरा गई थी। वो बाहर के मुल्क रहे थे, उनके लिए ये सब नया था। दिलावर खान उनके हाथ पे अपना हाथ रखते उन्हें हौसला देते हैं। एक उनका बेटा अभी तक नहीं था आया, ना उनकी काल उठा रहा था। आगे ही वो तप्पे बैठे थे। ऊपर से ये सब। वो गहरा सांस लेकर समीना बेगम को इशारा करते अपने कमरे की तरफ चले गए थे। ये उन लोगों का फैमिली मैटर था, वो उसमें दखल अंदाजी नहीं थे करना चाहते। मन्नत, तुम्हारी खानम तुमसे कुछ पूछ रही हैं। खान बाबा की बात सुनकर उसने हिचकी भरी थी, जो सबकी यकीन पे मेहर लगा गई थी।
आदरहान, क्या हम वजह जान सकते हैं कि तुमने हमारी पोती पे हाथ क्यों उठाया? वो गुस्से से गरजते उठे थे। आदर जो अस्तरापी कैफियत में टांग पे टांग चढ़ाकर बैठा हुआ था, वो भी उठ गया था। मन्नत सबको गुस्से में देखकर शिद्दत से रो दी थी। आदरहान, बाबा तुमसे कुछ पूछ रहा है। बाबा तुमसे कुछ पूछ रहे हैं। अब की बार अदील खान गिराए थे। उनसे अपनी बेटी की ये हालत देखी नहीं थी जा रही। गुस्से में था, मुझसे गलती होगी। वो अपने लब बेचता अपना जुर्म कबूल कर गया था। चिटा सायरा खान का हाथ बेसहाता उठा था। आदर बेयकीनी से अपनी माँ को देखता जो उस पे हाथ उठा गई थी। हमने तुम्हारा ये तरबियत किया आदर खान कि तुम अपनी बीवी पे हाथ उठाओ। वो उसका कॉलर दबोच गई थी। मन्नत मुंह पे हाथ रखती सिसक पड़ी थी। ताई जान, खान को कुछ मत कहें, गलती मेरी थी। वो हिम्मत करके सामने आई थी। आबदर इसकी बात सुनकर गुस्से से अपने हाथ की मुट्ठियां बेंच गया था। मन्नत, कमरे में जाओ। वो जब्त की इंतहाओं को छूते गिराया था। हान, मुझे बताने दें सब को। हान, मुझे बताने दें सबको। मैं कह रहा हूँ रूम में जाओ। अब की बार वह पूरी कुव्वत से गरजा था। उसकी गर्दन की रगें तक वाज़ह हो गई थी। उसे कहाँ कबूल था कि कोई उसकी बीवी उसकी इज्जत पे उंगली उठाए। हाँ, वो इसकी बात पूरी होने से पहले ही उसका बाजू दबोच कर अपने कमरे की तरफ बढ़ा था। अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। कमरे में लाकर उसने उसे बेड पे पटकने वाले अंदाज में गिराया था। मन्नत खान, एक लफ्ज़ भी तुमने अपने मुंह से निकाला तो तुम्हारी जान मैं अपने हाथों से लूँगा। वो उसकी तरफ झुकता सर्द लहजे में फनकारा था। उसको रोते छोड़कर वो कमरे से निकलता चला गया था। आबरू परेशानी से गार्डन में टहल रही थी कि सामने से आते हुए सोहम खान से टकरा गई थी। सोहम जो मोबाइल पे बात करते आ रहा था, किसी सिनफे नाजुक को खुद से टकराते देखकर वो अपना कदम पीछे ले गया था, जिसकी वजह से आबरू जो उसका सहारा लेकर संभलने लगी थी, मुंह के बल नीचे गिरी थी। उसके बाजू में काफ़ी हराशें आ गई थी। अगर वो बाजू फर्श पर ना रखती तो ज़रूर ये हराशें उसके चेहरे पे आती। और मिस्टर, शर्म नहीं आती? वो सीधा होकर सोहम खान को देखती गुस्से से उसे उंगली दिखाकर बोली थी, टकराई आप मुझसे हैं, मैं नहीं। आपकी अगर नज़र कमज़ोर है तो अपना इलाज करवाएं। उसकी सपाट आवाज़ सुनकर वो उसे देखती अपने हाथ झाड़ती उठी थी। तमीज़ नहीं तुम में? कैसे बात की जाती है एक लड़की से? मेरे ही घर में खड़े होकर मुझसे ही बदतमीज़ी कर रहे हो। वो अपने सामने इस छुटाक भर की लड़की को देखते रह जाता है। वो अपने सामने इस छटाक भर की लड़की को देखते रह जाता है जिसकी ज़बान काफ़ी नहीं, बहुत लंबी थी। सोहम, अगर आ ही गए हो
تو اندر بھی آ جاؤ۔ دلاور خان کی آواز سن کر وہ سامنے دیکھتا۔ بابا آ رہا ہوں۔ آبرو بیٹا آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ آبرو جو اس کا نام سن کر سکتے میں چلی گئی تھی، دلاور خان کی بات سن کر وہ ہوش میں آئی تھی۔ انکل میں بس جا رہی ہوں اندر۔ وہ بنا سوہم پر نظر ڈالے بھاگنے والے انداز میں اندر گئی تھی۔ وہ روتے روتے سو گئی تھی۔ رمضان کا یہ آخری عشرہ چل رہا تھا۔ اٹھ کر نماز ادا کر کے وہ باہر کی جانب بڑھی تھی۔ سامنے صوفے پہ آدر ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ سوہم کی کسی بات کا جواب دے رہا تھا۔ اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں تھا کیا۔ وہ اپنے آنسو پیتی آبرو اور اپنے مشترکہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ وہ آنسو پیتی بیڈ پہ بیٹھ گئی تھی۔ آبرو پینٹنگ کرتے اسے دیکھتی اس کے پاس جا کر بیٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ بائی نے تم پہ ہاتھ کیوں اٹھایا تھا؟ وہ اس کے آنسو صاف کرتی ہے۔ اس کا سہارا ملتے ہی منت پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ پھر جو ہوا تھا وہ اسے سب بتا گئی تھی۔ واٹ؟ منت تمہارا دماغ خراب ہے؟ تم ایسے کیسے کر سکتی ہو؟ انجان شہر میں کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ میرے سے غلطی ہو گئی ہے۔ خان مجھ سے ناراض ہیں۔ انہیں میری وجہ سے سب سے ڈانٹ پڑی ہے۔ میں کیا کروں اب؟ وہ ہچکیاں بھرتے اس سے پوچھتی ہے۔ فکر مت کرو، بائی زیادہ دیر تم سے ناراض نہیں رہ سکتے۔ وہ بہت غصے میں ہے۔ منت تم نے حرکت بھی تو ایسی کی ہے۔ تمہارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ تم کسی کی بھی باتوں میں آ کر اپنا گھر خراب کر رہی ہو۔ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تم کیسے اس عورت کی باتوں پہ یقین کر سکتی ہو؟ میں کیا کروں؟ میں اس پہ یقین نہیں کرنا چاہتی، لیکن میں خان کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اگر میری وجہ سے انہیں چپ کرو، کچھ نہیں ہوگا، اور نہ ایسے لوگوں کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں۔ جاؤ جا کر بھائی کو منا لو۔ کیسے مناؤں؟ اس کے معصومیت سے پوچھنے پر وہ مسکرا دی تھی۔ اگر میں شادی شدہ ہوتی تو ضرور بتاتی کیسے مناؤں۔ وہ اسے آنکھ مارتی اٹھ گئی تھی۔ آبرو میں تمہیں چائے بنانے کا کہا تھا۔ رمیسا بیگم اندر داخل ہو کر غصے سے اسے کہتی ہیں۔ ماما یار جا رہی ہوں۔ وہ منہ بناتی باہر چلی گئی تھی۔ ماما ناراض ہیں مجھ سے؟ وہ رمیسا بیگم کا ہاتھ پکڑ کر پوچھتی ہے۔ منت تم تو میری سب سے سمجھدار بیٹی تھی۔ میں یہ نہیں پوچھوں گی تم نے کیا کیا کہ آدر نے تم پہ ہاتھ اٹھایا، اور مجھے یہ بات بھی اچھی نہیں لگی کہ اس نے تم پہ ہاتھ اٹھایا۔ تمہارے بابا کو بھی اس بات کا بہت غصہ ہے۔ بائی صاحب گر نہیں ہیں، وہ آئیں گے تو تمہارے بابا ان سے بات کریں گے۔ ماما نہیں، پلیز آپ بابا کو کہیں کہ تایا جان سے بات نہ کریں۔ ماما میری غلطی بہت بڑی تھی، ورنہ آدر کبھی ہاتھ نہیں اٹھا سکتے۔ اچھا چلو رونا بند کرو، اب اپنی حالت صحیح کرو اور کھانا کھا لو۔ وہ اس کے سر پہ بوسہ دے کر باہر چلی گئی تھی۔ آبرو سوہم کو چائے دے آؤ جا کر، وہ ٹیرس پہ ہے۔ تائی جان میں نہیں جا رہی۔ بیٹا چلی جاؤ نا۔ اف دے مجھے۔ وہ چائے لے کر ٹیرس پہ گئی تھی جہاں وہ کال میں مصروف تھا۔
یہ تائی جان نے چائے بھیجی ہے، یہ تائی جان نے چائے بھیجی ہے آپ کے لیے۔ وہ فون رکھتا اس کی طرف مڑا تھا۔ تو آپ ہیں آبروہان، جس کو میرے بابا نے میرے لیے پسند کیا ہے۔ وہ اسے ایک نظر دیکھتا ہے، جو مہرون کلر کے سوٹ میں ملبوس تھی، بغیر میک اپ کے چہرہ چمک رہا تھا۔ لیکن آپ میں وہ بات نہیں کہ میں آپ سے شادی کروں۔ اس کی بات سن کر وہ اسے گور کر دیکھتی ہے۔ شکر ہے آپ کو میں پسند نہیں آئی، کیونکہ اگر آپ کو میں پسند آ جاتی تو آپ کے لیے مشکل ہو جاتی۔ وہ کیوں؟ وہ چائے کا سپ لیتا، آئی برو کچکا کر پوچھتا ہے۔ کیونکہ آبروہان کو آپ پسند نہیں آئے۔ وہ اپنے بال ایک ادا سے جھٹکتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ سوہم اس کی حرکت پہ زیر لب مسکرا دیا۔ آبروہان، میں آپ کو پسند آیا ہوں یا نہیں، لیکن اس خان کی خانم تو آپ ہی بنیں گی۔ اب وہ اس کی پشت دیکھتا اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں ایپیسوڈ کیسی لگی اور لائک بھی کیا کریں۔ وہ روم میں داخل ہو کر دیکھتی ہے، وہ کہیں نہیں تھا۔ بالکنی کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ وہ ہمت کرتی بالکنی میں گئی تھی، جہاں در کھڑا سگریٹ پینے میں مشغول تھا۔ وہ اپنے قدم اٹھاتی اس کے پاس گئی تھی، اس کو وہ پیچھے سے ہگ کرتی اس کے گرد ہاتھ باندھ گئی تھی۔ آدر کو اپنی پشت پہ اس کے آنسو گرتے محسوس ہوئے تھے۔ وہ اپنے لب بھینچ کر سگریٹ کا گہرا کش لیتا ہے۔ ہاں سوری۔ وہ اس کی پشت پہ لب رکھتی شدت سے رو دی تھی۔ مجھے معاف کر دیں پلیز، وہ میں ڈر گئی تھی، آپ کو نہیں کھو سکتی۔ اس عورت نے کہا تھا میری محبت میں آپ جان سے۔ وہ اس کے گرد اپنا حصار سہت کرتی رو دی تھی۔ وہ جو بات سوچ کر کانپ جاتی تھی، اسے اپنی زبان پر کیسے لا سکتی تھی۔ وہ سگریٹ مسل کر اپنا رخ اس کی طرف کرتا اس کی آنکھیں دیکھتا ہے، جو رو رو کر سوج گئی تھی۔ اس کے عارض پہ وہ اپنا ہاتھ رکھتا، جہاں اس کی انگلیوں کے نشان تھے۔ بے سہاتا وہ ان نشانوں پہ جھکا تھا۔ کئی پل وہ اس کے گال پہ اپنا لمس چھوڑتا رہا تھا۔ وہ اس کی قمیض اپنی مٹھیوں میں جکڑ گئی تھی۔ ہاں اس کی شدتوں میں اضافہ ہوتے دیکھ کر وہ اسے پکار بیٹھی تھی۔ مجھے تم پہ ہاتھ نہیں تھا اٹھانا چاہیے۔ وہ اس کے گال پہ اپنی بیئرڈ رب کرتا شدت سے بوسہ دے کر پیچھے ہوا تھا۔ لیکن تم نے جو کیا وہ معافی کے لائق نہیں۔ ابھی میں خود میں حوصلہ نہیں پاتا کہ تمہیں معاف کر سکوں۔ اپنی بات کرتا وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا روم سے نکلتا چلا گیا تھا۔